जब कोई नाराज़गी दूर करने में पहल करता है तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि वो गलत था, बल्कि इसका मतलब ये है कि इसे अनाज से ज़्यादा रिश्ता अजीज़ है। गम की ज़िंदगी में सबसे बड़ी अहमियत ये है कि गम दिल को बहुत नरम कर देता है। अगर गम ना होता तो इंसान पत्थर ही रहता है। अपने खिलाफ बातें खामोशी से सुन लो और जवाब देने का हक वक्त को दे दो। इंसान का नुकसान माल और जान के चले जाना नहीं, बल्कि इंसान का सबसे बड़ा नुकसान किसी की नज़र से गिर जाना है। अपनी अंधेरी कब्र को खुद रोशन करने की तैयारी करें। आज जिंदा इंसान से लोग वफा नहीं करते, कल मिट्टी के ढेर के लिए कौन दुआ करेगा। कहते हैं हर वक्त अपने तन और मन साफ रखो, क्या खबर कब अपने रब से मुलाकात हो जाए। जब तक मंजिल ना मिले तब तक हिम्मत मत हारो, क्योंकि पहाड़ से निकलने वाली नदियों ने आज तक रास्ते में किसी से नहीं पूछा मंजिल कितनी दूर है। अगर तुम कुरान को आंखों से देखोगे तो अल्फाज नज़र आएंगे, दिमाग से देखोगे तो इल्म नज़र आएगा, दिल से देखोगे तो मोहब्बत नज़र आएगी, और अगर अपनी रूह से देखोगे तो तुम्हें खुदा नज़र आएगा। रिश्तों के बाजार में आजकल वो लोग हमेशा ही अकेले पाए जाते हैं जो दिल और ज़ुबान के सच्चे होते हैं। अपने नुकसान पर हरगिज़ गमज़दा ना हुआ करे, क्योंकि अल्लाह आपसे उस वक़्त तक कुछ वापस नहीं लेता जब तक उससे बेहतर आपको अता ना करे। ये जो लोग मुझे गलत समझते हैं, मुझे इनसे कोई शिकायत नहीं, क्योंकि वो लोग इतना ही समझते हैं जितना इनकी समझ इनको इजाज़त देती है। सारी की सारी चालाकियाँ और होशियारियाँ सिर्फ इस दुनिया में ही हैं। इसको बेवकूफ़ बना लिया, इससे झूठ बोल लिया, इससे धोखा दे दिया। लेकिन याद रखिए, जो कुछ आप कर रहे हैं वो हवाओं में नहीं उड़ रहा, फरिश्ते लिख रहे हैं और अल्लाह ताला देख रहा है। खोने के बाद ही पता चलता है कि कितना कीमती था जो चला गया, वो वक्त हो, इंसान हो या कोई रिश्ता। हौसला चांद को पाने का होना चाहिए, क्योंकि अगर आप नाकाम भी हो तो तारों के दरमियान ज़रूर रहें। अपने वो होते हैं जिनको दर्द का एहसास हो, वरना हाल तो रास्ते में आने जाने वाला भी पूछ लिया करते हैं। इबादत के लिए फुर्सत की नहीं तौफीक की ज़रूरत होती है। वफादार इंसान पानी के किनारे पर मौजूद इस घास की तरह होता है, जो थामने पर या तो डूबने वालों को बचा लेती है या फिर उखड़ कर इसके साथ ही डूब जाती है। कुछ जख्म इंसान के कभी भी नहीं बढ़ते, बस इंसान उनको छुपाने का सलीका सीख जाता है। जिस दिन हम ये समझ जाएंगे कि सामने वाला गलत नहीं, सिर्फ इसकी सोच हमसे अलग है, इस दिन हमारी ज़िंदगी के बहुत से दुख, शिकवे और गलतफहमियाँ ख़त्म हो जाएंगी। खुद को गलत समझने की तौफीक भी अल्लाह की तरफ से मिलती है, वरना तो लोग गलत होते हुए भी खुद को सही समझते हैं। काफ़ी वही दे सकता है जो अंदर से मजबूत हो, खोखला इंसान सिर्फ बदले की आग में जलता रहता है। जो मुसीबत अल्लाह से दूर कर दे वो सज़ा, जो करीब कर दे वो आजमाइश। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, जिस ज़ुबान से झूठ निकलना बंद हो जाए, इस ज़ुबान से निकली हुई हर दुआ कबूल हो जाती है। ज़रूरी तो नहीं कि आप उन लोगों के लिए उदास रहें जिन्हें आपकी परवाह नहीं, आप उन लोगों के लिए भी तो खुश रह सकते हैं जो आपकी फ़िक्र करते हैं। सब कुछ मुयस्सर होना ज़िंदगी नहीं, बल्कि जो कुछ मुयस्सर है इस पर खुश रहना और शुक्र अदा करते रहना ज़िंदगी है। जब आपको कोई देखभाल वाला इंसान मिल जाता है तो दर्द खुद ब खुद दूर हो जाता है। अपने मनपसंद शख्स त्वचा ऐसी दवाई है जो ना आप खरीद सकते हैं ना बेच सकते हैं। दो ही चीज़ें ऐसी हैं जिसमें किसी का कुछ नहीं जाता, एक मुस्कुराहट, दूसरी दुआ हमेशा बांटते रहें। लोग नेक इंसान के गुनाह और गुनाहगार की नेकी दोनों ही बर्दाश्त नहीं करते। नेकियां करते जाओ और दरिया में डालते जाओ, जब कभी ज़िंदगी में तूफान आए तो यही नेकियां कश्ती बन जाएंगी। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है इंसान की आंखें कमज़ोर हो जाती हैं,
لیکن لوگوں کو پہچاننے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ انسان کو اس کے حالات نہیں، خیالات پریشان کرتے رہتے ہیں۔ حالات تو وقت کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں، لیکن خیالات کو بدلنا آسان نہیں ہوتا۔ دلوں میں رہنا سیکھے، گھروں میں تو سب ہی رہتے ہیں۔ زندگی کا سادہ سا اصول بنا لو، کسی کی مدد کر سکتے ہو تو کر دو، اور بدلہ اللہ پاک پر چھوڑ دو۔ اس سے زیادہ نفع کا بزنس نہیں دنیا میں۔ دنیا میں سب سے بڑی خیر مثبت سوچ ہے، اور دنیا کا سب سے بڑا شر منفی سوچ ہے۔ یہی زندگی کی آخری دعوت ہے۔ بھولتا تو کوئی نہیں، بس یاد کرنے کے بہانے ختم ہو جاتے ہیں۔ مشکلوں سے لڑنا نہیں، بلکہ سنبھل کر گزرنا سیکھو، ورنہ آپ کی شخصیت تباہ ہو جائے گی۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، رشتے جب ٹوٹتے ہیں تو غلطی کسی کی بھی ہو، ہارتے دونوں ہیں۔ لالچ سے زیادہ عقل کو برباد کرنے والی کوئی چیز نہیں۔ اگر آرام اور سکون سے رہنا چاہتے ہیں تو ہر چیز میں مختصر رہنا سیکھیں، گفتگو میں، احساسات میں، اور کبھی کبھی لوگوں کے چناؤ میں بھی۔ جہاں چھوٹوں کی زبانیں بڑی ہو جائیں، وہاں بڑوں کے رتبے ختم ہو جاتے ہیں۔ دشمن کو اپنی کامیابی سے مارو اور اپنی مسکراہٹ سے دفناؤ۔ اپنی زندگی کے اکاؤنٹ میں ہمیشہ 2 آپشن کھلے رکھے، اپنی غلطی تسلیم کرنا اور دوسروں کو معاف کر دینا۔ ماں باپ کی جتنی ضرورت ہمیں بچپن میں ہوتی ہے، اتنی ہی ضرورت ان کو بڑھاپے میں ہماری ہوتی ہے۔ کامیابی لوگوں کی امانت ہے، اس لیے اپنے کامیاب ہونے کا راز لوگوں کو ضرور بتائیں۔ احسان کرنے والوں کا احسان یاد نہیں رکھنا چاہیے، اور جس پر احسان ہو اسے احسان بھولنا نہیں چاہیے۔ جب آپ اپنے سے زیادہ کسی اور کی فکر کرنے لگ جائیں تو سمجھ لیں ذلت آپ سے 1 قدم کی دوری پر کھڑی ہے۔ صحیح لوگوں کو غلط راستے پر لانا بھی اتنا ہی مشکل ہوتا ہے جتنا غلط کو صحیح پہ لانا۔ منافق لوگوں سے بچ کر رہیں، یہ پہلے تو آپ سے رو رو کر آپ کا دکھ پوچھیں گے اور ہنس ہنس کر لوگوں کو بتائیں گے۔ جب اللہ چاہتا ہے کہ کسی بندے سے دوستی کرے تو اسے اس کی زبان پر، اپنے ذکر اور دل پر اپنی فکر کے دروازے کھول دیتا ہے۔ وہ عورت کبھی بھی اپنے خاوند کے دل پر راج نہیں کر سکتی جسے بات بات پر شور سے لڑنا اور بدزبانی کرنے کی عادت ہو۔ جوتے اور لوگ اگر آپ کو تکلیف دیتے ہیں تو سمجھ جائیں وہ آپ کے سائز کے نہیں۔ جہاں آپ کا ہونا نہ ہونا برابر ہو، وہاں آپ کا نہ ہونا زیادہ بہتر ہے۔ دوسروں کو دلاسا دینا، ہمت بڑھانا، دوسروں کے آنسو پونچھنا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن خود کو سمجھانا، خود کو جوڑنا، خود اپنے آنسو پونچھنا اور خود کو صبر کی نصیحت کرنا مشکل ترین کام ہے، اس لیے صبر پر اجر عظیم ملا کرتے ہیں۔ دل سے اتر جانے والے لوگ سامنے بھی کھڑے رہے تو نظر نہیں آتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، خدا سے جب بھی دعا مانگو تو مقدر مانگو، عقل نہیں، کیونکہ میں نے بہت سے عقل والوں کو مقدر والوں کے در پر دیکھا ہے۔ 3 انسان 3 چیزوں سے محروم رہیں گے، غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا عزت سے، اور جلد باز کامیابی سے۔ اکیلے رہنے یا اکیلے ہونے سے، کسی کو کھو دینے سے یا ٹوٹ جانے سے کبھی نہیں گھبرانا، کیونکہ ایسا ہونے سے رب ملتا ہے، اور جب رب ملتا ہے تب سب ملتا ہے۔ سب سے زیادہ آپ کی ذات پر کیچڑ وہ اچھالے گا جسے پتہ چل جائے کہ آپ اب اس سے مزید دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ آج کل کے رشتہ دار ان لکڑیوں کی مانند ہو چکے ہیں جو دور ہو تو دھواں دیتے ہیں اور اکٹھے ہو جائے تو آگ لگا دیتے ہیں۔ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے، چاہو تو سونا بنا لو اور چاہو تو سونے میں گزار دو۔ اپنے اندر پرندوں کی طرح عاجزی پیدا کرو جو آسمان کی بلندیوں کو چھو کر بھی گردن جھکا کر رکھتے ہیں، اور بے شک عاجزی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔